मुहाफिज किस्त एक हिस्सा अव्वल। शहर की सबसे बड़ी कारोबारी सल्तनत रहमान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का नाम हर जबान पर था। इस कंपनी की बुनियाद हाजी अब्दुर्रहमान ने रखी थी, लेकिन अब उम्र के आखिरी हिस्से में पहुंचने के बाद वो ज्यादातर जिम्मेदारियां अपनी इकलौती बेटी माहिरा रहमान के हवाले कर चुके थे। सिर्फ 28 साल की उम्र में माहिरा ने वो मकाम हासिल कर लिया था जहां पहुंचने के लिए लोगों को पूरी जिंदगी लग जाती है। वो न सिर्फ ज़हीन थी बल्कि फैसले करने में बेहद मजबूत भी थी। कंपनी का हर मुलाजिम इसकी इज्जत करता था, जबकि कारोबारी दुनिया के बड़े बड़े लोग इसके नाम से मोहतात रहते थे। माहिरा के 3 बड़े भाई थे। सब अपने अपने शुबों में मसरूफ थे। एक अमेरिका में कंपनी की ब्रांच संभाल रहा था, दूसरा बरतानिया में नए मंसूबों पर काम कर रहा था और तीसरा दुबई में सरमायाकारी के मामलात देखता था। तीनों अपनी बहन से मोहब्बत तो बहुत करते थे, मगर जरूरत के वक्त उसके साथ मौजूद नहीं रह सकते थे। उधर शहर में एक और ताकत भी मौजूद थी, एक ऐसा शख्स जिसकी नजरें अब्दुर्रहमान की दौलत पर थीं। इसका नाम कमाल शाह था। कमाल शाह एक खतरनाक माफिया लीडर था जो कानूनी कारोबार की आड़ में गैर कानूनी सरगर्मियां चलाता था। कई बार इसने रहमान ग्रुप को खरीदने की कोशिश की, मगर हर बार माहिरा ने इसकी पेशकश ठुकरा दी। इसी दिन से कमाल शाह ने फैसला कर लिया कि अगर कंपनी खरीद नहीं सकता तो उसे तबाह जरूर करेगा। एक शाम माहिरा अपनी गाड़ी में कंपनी से घर वापस जा रही थी। सड़क पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही थी कि अचानक एक तेज रफ्तार ट्रक इसकी गाड़ी की तरफ बढ़ा। ड्राइवर ने ब्रेक लगाई, मगर देर हो चुकी थी। जोरदार टुकर हुई, गाड़ी कई फुट दूर जा गिरी। लोग चीखते हुए दौड़े, लेकिन खुशकिस्मती से गाड़ी बुलेट प्रूफ होने की वजह से माहिरा मामूली जख्मी हुई। पुलिस ने इसे हादसा करार दिया, मगर अब्दुर्रहमान समझ गए कि यह हादसा नहीं, कत्ल की कोशिश थी। ये पहला हमला नहीं था। कभी ब्रेक फेल हो जाती, कभी दफ्तर में धमाके की झूठी इत्तिला मिलती, कभी किसी मीटिंग के दौरान मुसल्लह अफराद नजर आते। हर बार माहिरा बच जाती, मगर दुश्मन हर बार पहले से ज्यादा खतरनाक मंसूबा बनाकर आता। एक रात अब्दुर्रहमान अपने कमरे में बैठे थे। उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कुन उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कंधों वाला शख्स खड़ा था। गहरी आंखें, खामोश चेहरा, चेहरे पर कोई जज्बात नहीं। नाम लिखा था इंस्पेक्टर अहद खान। नीचे सिर्फ एक जुमला दर्ज था, जहां अहद खान पहुंच जाए वहां मुजरिम ज्यादा देर जिंदा नहीं रहते। अब्दुर्रहमान ने फौरन फोन उठाया। अगली सुबह कंपनी के हेड ऑफिस के बाहर एक सिया रंग की गाड़ी आकर रुकी। दरवाजा खुला। काले लिबास में एक शख्स बाहर निकला। कद 6 फुट से ज्यादा, तेज नजरें, हाथ में सिर्फ एक छोटा सा बैग। वो बगैर किसी से बात किए सीधा अंदर दाखिल हो गया। इस्तकबालिया पर मौजूद मुलाजमीन इसे देखते ही खामोश हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे इसके अंदर आने से पूरे माहौल का रंग बदल गया हो। वो सीधा अब्दुर्रहमान के दफ्तर में पहुंचा। सर, इंस्पेक्टर अहद खान हाजिर है। अब्दुर्रहमान ने हाथ मिलाया। आज से आप सिर्फ पुलिस अफसर नहीं, मेरी बेटी के मुहाफिज भी हैं। अहद ने मुख्तसर जवाब दिया। जब तक मैं जिंदा हूं आपकी बेटी को कोई हाथ नहीं लगा सकता। इसी वक्त माहिरा दफ्तर में दाखिल हुई। इसने हैरत से अहद को देखा। ये कौन है? अब्दुर्रहमान ने मुस्करा कर कहा, तुम्हारे नए चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर। माहिरा फौरन बोली, मुझे किसी मुहाफिज की जरूरत नहीं। अहद खामोश खड़ा रहा। अब्दुर्रहमान ने सख्त लहजे में कहा, यह फैसला मैंने किया है। माहिरा नाराज होकर बाहर निकल गई। अहद भी इसके पीछे चल पड़ा। आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि अब यही मेरी ड्यूटी है। अगर मैं मना करूं? फिर भी। माहिरा ने पहली बार किसी को इस अंदाज में जवाब देते देखा था। वो खामोश हो गई। चंद दिन गुजरे। अहद हर वक्त माहिरा के साथ रहता। दफ्तर, मीटिंग, सफर, हत्ता के घर के बाहर भी इसकी नजर हर चीज पर होती। वो बहुत कम बोलता था, मगर हर लम्हा इर्द गिर्द के माहौल का जायजा लेता रहता। एक दिन कंपनी में एक बड़ी सरमायाकारी की मीटिंग थी। मुल्क भर के सरमायाकार मौजूद थे। मीटिंग शुरू होने ही वाली थी कि अहद की नज़र एक वेटर पर पड़ी। वेटर की चाल आम मुलाजमीन जैसी नहीं थी। अहद ने फौरन महसूस किया कि कुछ गलत है। अचानक इस वेटर ने जेब से पिस्तौल निकाल लिया। पूरा हाल चीखों से गूंज उठा, मगर गोली चलने से पहले ही अहद बिजली की रफ्तार से इस पर झपटा। सिर्फ चंद सेकंड में हमला आवर जमीन पर था। पिस्तौल दूर जा गिरा। सिक्योरिटी ने इसे गिरफ्तार कर लिया। सब हैरान थे।
اگر عہد ایک لمحہ بھی دیر کر دیتا تو آج ماہرہ زندہ نہ ہوتی۔ اس دن پہلی بار ماہرہ نے عہد کو غور سے دیکھا۔ وہ واقعی عام انسان نہیں تھا۔ رات کو ماہرہ نے پوچھا، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ وہ قاتل تھا؟ عہد نے مختصر جواب دیا، اس کی آنکھیں، صرف آنکھیں دیکھ کر۔ قاتل کی نظریں ہمیشہ شکار پر ہوتی ہے۔ ماہرہ خاموش رہ گئی۔ اگلے چند دن نسبتاً پرسکون گزرے، مگر دوسری طرف کمال شاہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے میز پر ہاتھ مار کر کہا، ایک محافظ نے میرے سارے منصوبے ناکام کر دیے۔ اس کے آدمیوں میں سے ایک بولا، سر پہلے عہد خان کو راستے سے ہٹانا ہوگا۔ کمال شاہ کی آنکھوں میں خطرناک چمک آ گئی۔ اب کھیل صرف ماہرہ کا نہیں رہا، اب شکار عہد خان بھی ہے۔ اسی رات عہد اپنے فلیٹ واپس جا رہا تھا۔ سڑک سنسان تھی۔ اچانک 4 گاڑیاں اس کے گرد آ کر رک گئیں۔ 10 سے زیادہ مسلح افراد باہر نکل آئے۔ ان کے ہاتھوں میں جدید ہتھیار تھے۔ ایک شخص بولا، عہد خان، آج تمہاری آخری رات ہے۔ عہد نے آہستہ سے اپنی کوٹ کی آستین سیدھی کی۔ اس کے چہرے پر خوف کا ایک بھی نشان نہیں تھا۔ وہ صرف ایک جملہ بولا، غلطی تم نے یہ کی ہے کہ مجھے اکیلا سمجھ لیا۔ یہ سنتے ہی اندھیرے میں کسی کے قدموں کی آواز گونجی، اور اگلے ہی لمحے گولی چلنے کی آواز پورے علاقے میں پھیل گئی۔ گولی چلنے کی آواز سن کر پورا علاقہ لرز اٹھا۔ عہد خان نے پلک جھپکنے سے پہلے ہی ایک گاڑی کے پیچھے پوزیشن لے لی۔ حملہ آور مسلسل فائرنگ کر رہے تھے، مگر عہد کے چہرے پر خوف کا کوئی نشان نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے ہر حرکت کا جائزہ لے رہا تھا۔ ایک حملہ آور اس کی طرف بڑھا، لیکن عہد نے بجلی کی سی تیزی سے اس کا ہاتھ مروڑا، پستول چھین لیا اور اسے زمین پر گرا دیا۔ باقی افراد نے ایک ساتھ گولیاں چلانا شروع کر دیں، مگر عہد ہر وار سے خود کو بچاتا رہا۔ چند لمحوں میں 2 حملہ آور زخمی ہو چکے تھے، جبکہ باقی پیچھے ہٹنے لگے۔ اتنے میں پولیس کی گاڑیوں کے سائرن گونجنے لگے۔ حملہ آور اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ عہد نے زخمی شخص کی کالر پکڑی اور سخت لہجے میں پوچھا، کس نے بھیجا ہے تمہیں؟ زخمی شخص نے خون تھوکتے ہوئے صرف ایک لفظ کہا، کمال۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بتاتا، دور کھڑی ایک گاڑی سے چلنے والی گولی سیدھی اس کے سینے میں لگی اور وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ عہد نے فوراً اس سمت دیکھا، مگر قاتل گاڑی تیزی سے غائب ہو چکی تھی۔ اگلی صبح وہ سیدھا عبد الرحمان کے گھر پہنچا۔ ماہرہ ناشتے کی میز پر بیٹھی تھی۔ عہد نے مختصر انداز میں کہا، اب خطرہ پہلے سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ ماہرہ نے بے پرواہی سے جواب دیا، میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ عہد نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ڈرنا ضروری نہیں، لیکن محتاط رہنا ضروری ہے۔ عبد الرحمان نے دونوں کی بات سنی اور فیصلہ سنایا، آج سے ماہرہ اکیلے کہیں نہیں جائے گی۔ ماہرہ نے احتجاج کرنا چاہا، مگر اس بار کسی نے اس کی بات نہیں سنی۔ اسی دن کمپنی میں ایک اہم معاہدے پر دستخط ہونے تھے۔ حال مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ عہد ہر شخص پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اچانک اس کی نظر ایک نوجوان پر پڑی جو بار بار اپنی جیکٹ کو ہاتھ لگا رہا تھا۔ عہد آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ قریب پہنچا، نوجوان نے جیکٹ کے اندر سے ریموٹ نکال لیا۔ عہد نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس پر چھلانگ لگا دی۔ ریموٹ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ سیکیورٹی نے فوراً اسے قابو کر لیا۔ تفتیش پر معلوم ہوا کہ عمارت میں پہلے ہی دھماکہ خیز مواد نصب کیا جا چکا تھا۔ عہد نے پورا فلور خالی کروا دیا۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ نے چند منٹ بعد بم ناکارہ بنا دیا۔ اگر صرف 1 منٹ کی بھی تاخیر ہوتی تو درجنوں جانیں ضائع ہو سکتی تھیں۔ ماہرہ پہلی بار اندر سے ہل گئی۔ اس نے آہستہ سے کہا، اگر تم نہ ہوتے تو۔ عہد نے بات مکمل نہیں ہونے دی۔ میری ذمہ داری ہے کہ آپ محفوظ رہیں۔ اسی دوران کمال شاہ اپنے خفیہ ٹھکانے پر بیٹھا غصے میں سب کچھ توڑ رہا تھا۔ اس نے اپنے آدمیوں سے کہا، عہد خان کو طاقت سے نہیں ہرا سکتے، اب اس کی کمزوری تلاش کرو۔ ایک آدمی بولا،
सर इसकी कोई फैमिली नहीं, कोई दोस्त नहीं, वो हमेशा अकेला रहता है। कमाल शाह मुस्कुराया। हर इंसान की कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है, और मैं वो कमजोरी ढूंढ निकालूंगा। उधर रात गए अहद अपनी मेज पर पुरानी फाइलें देख रहा था। एक तस्वीर उसके हाथ में आई। तस्वीर में एक खुशहाल खानदान था। अहद ने खामोशी से तस्वीर बंद की और आंखें बंद कर लें। वाज़ेह था कि इसकी जिंदगी में भी कोई ऐसा राज छुपा हुआ था जिसके बारे में अभी कोई नहीं जानता था। इसी लम्हे इसका फोन बजा। दूसरी तरफ से सिर्फ एक आवाज आई, अगर माहिरा रहमान को जिंदा देखना चाहते हो तो कल रात 12 बजे अकेले पुराने गोदाम पहुंच जाना। कॉल फौरन मुनक़ते हो गई। अहद ने फोन जेब में रखा, अपनी बंदूक मुहाफिज किस्त 1 हिस्सा अव्वल। शहर की सबसे बड़ी कारोबारी सल्तनत रहमान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का नाम हर ज़बान पर था। इस कंपनी की बुनियाद हाजी अब्दुर्रहमान ने रखी थी, लेकिन अब उम्र के आखिरी हिस्से में पहुंचने के बाद वो ज्यादातर जिम्मेदारियां अपनी इकलौती बेटी माहिरा रहमान के हवाले कर चुके थे। सिर्फ 28 साल की उम्र में माहिरा ने वो मकाम हासिल कर लिया था जहां पहुंचने के लिए लोगों को पूरी जिंदगी लग जाती है। वो न सिर्फ ज़हीन थी बल्कि फैसले करने में बेहद मजबूत भी थी। कंपनी का हर मुलाजिम इसकी इज्जत करता था, जबकि कारोबारी दुनिया के बड़े बड़े लोग इसके नाम से मोहतात रहते थे। माहिरा के 3 बड़े भाई थे। सब अपने अपने शबों में मसरूफ थे। एक अमेरिका में कंपनी की ब्रांच संभाल रहा था, दूसरा बरतानिया में नए मंसूबों पर काम कर रहा था और तीसरा दुबई में सरमायाकारी के मामलात देखता था। तीनों अपनी बहन से मोहब्बत तो बहुत करते थे, मगर जरूरत के वक्त उसके साथ मौजूद नहीं रह सकते थे। उधर शहर में एक और ताकत भी मौजूद थी। एक ऐसा शख्स जिसकी नजरें अब्दुर्रहमान की दौलत पर थीं। इसका नाम कमाल शाह था। कमाल शाह एक खतरनाक माफिया लीडर था जो कानूनी कारोबार की आड़ में गैर कानूनी सरगर्मियां चलाता था। कई बार इसने रहमान ग्रुप को खरीदने की कोशिश की, मगर हर बार माहिरा ने इसकी पेशकश ठुकरा दी। इसी दिन से कमाल शाह ने फैसला कर लिया कि अगर कंपनी खरीद नहीं सकता तो उसे तबाह जरूर करेगा। एक शाम माहिरा अपनी गाड़ी में कंपनी से घर वापस जा रही थी। सड़क पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही थी कि अचानक एक तेज रफ्तार ट्रक इसकी गाड़ी की तरफ बढ़ा। ड्राइवर ने ब्रेक लगाई, मगर देर हो चुकी थी। जोरदार टक्कर हुई। गाड़ी कई फुट दूर जा गिरी। लोग चीखते हुए दौड़े, लेकिन खुशकिस्मती से गाड़ी बुलेट प्रूफ होने की वजह से माहिरा मामूली जख्मी हुई। पुलिस ने इसे हादसा करार दिया, मगर अब्दुर्रहमान समझ गए कि यह हादसा नहीं, कत्ल की कोशिश थी। ये पहला हमला नहीं था। कभी ब्रेक फेल हो जाती, कभी दफ्तर में धमाके की झूठी इत्तिला मिलती, कभी किसी मीटिंग के दौरान मुसल्लह अफराद नजर आते। हर बार माहिरा बच जाती, मगर दुश्मन हर बार पहले से ज्यादा खतरनाक मंसूबा बनाकर आता। एक रात अब्दुर्रहमान अपने कमरे में बैठे थे। उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कुन उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कंधों वाला शख्स खड़ा था। गहरी आंखें, खामोश चेहरा, चेहरे पर कोई जज्बात नहीं। नाम लिखा था इंस्पेक्टर अहद खान। नीचे सिर्फ एक जुमला दर्ज था, जहां अहद खान पहुंच जाए वहां मुजरिम ज्यादा देर जिंदा नहीं रहते। अब्दुर्रहमान ने फौरन फोन उठाया। अगली सुबह कंपनी के हेड ऑफिस के बाहर एक सिया रंग की गाड़ी आकर रुकी। दरवाजा खुला। काले लिबास में एक शख्स बाहर निकला। कद 6 फुट से ज्यादा, तेज नजरें, हाथ में सिर्फ एक छोटा सा बैग। वो बगैर किसी से बात किए सीधा अंदर दाखिल हो गया। इस्तकबालिया पर मौजूद मुलाजमीन इसे देखते ही खामोश हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे इसके अंदर आने से पूरे माहौल का रंग बदल गया हो। वो सीधा अब्दुर्रहमान के दफ्तर में पहुंचा। सर, इंस्पेक्टर अहद खान हाजिर है। अब्दुर्रहमान ने हाथ मिलाया। आज से अब सिर्फ पुलिस अफसर नहीं, मेरी बेटी के मुहाफिज भी हैं। अहद ने मुख्तसर जवाब दिया, जब तक मैं जिंदा हूं आपकी बेटी को कोई हाथ नहीं लगा सकता। इसी वक्त माहिरा दफ्तर में दाखिल हुई। इसने हैरत से अहद को देखा। ये कौन है? अब्दुर्रहमान ने मुस्करा कर कहा, तुम्हारे नए चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर। माहिरा फौरन बोली, मुझे किसी मुहाफिज की जरूरत नहीं। अहद खामोश खड़ा रहा। अब्दुर्रहमान ने सख्त लहजे में कहा, यह फैसला मैंने किया है। माहिरा नाराज होकर बाहर निकल गई। अहद भी इसके पीछे चल पड़ा। आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि अब यही मेरी ड्यूटी है। अगर मैं मना करूं? फिर भी। माहिरा ने पहली बार किसी को इस अंदाज में जवाब देते देखा था। वो खामोश हो गई। चंद दिन गुजरे। अहद हर वक्त माहिरा के साथ रहता। दफ्तर, मीटिंग, सफर,
حتیٰ کہ گھر کے باہر بھی اس کی نظر ہر چیز پر ہوتی۔ وہ بہت کم بولتا تھا، مگر ہر لمحہ ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لیتا رہتا۔ ایک دن کمپنی میں ایک بڑی سرمایہ کاری کی میٹنگ تھی۔ ملک بھر کے سرمایہ کار موجود تھے۔ میٹنگ شروع ہونے ہی والی تھی کہ عہد کی نظر ایک ویٹر پر پڑی۔ ویٹر کی چال عام ملازمین جیسی نہیں تھی۔ عہد نے فوراً محسوس کیا کہ کچھ غلط ہے۔ اچانک اس ویٹر نے جیب سے پستول نکال لیا۔ پورا حال چیخوں سے گونج اٹھا، مگر گولی چلنے سے پہلے ہی عہد بجلی کی رفتار سے اس پر جھپٹا۔ صرف چند سیکنڈ میں حملہ آور زمین پر تھا۔ پستول دور جا گرا۔ سیکیورٹی نے اسے گرفتار کر لیا۔ سب حیران تھے۔ اگر عہد ایک لمحہ بھی دیر کر دیتا تو آج ماہرہ زندہ نہ ہوتی۔ اس دن پہلی بار ماہرہ نے عہد کو غور سے دیکھا۔ وہ واقعی عام انسان نہیں تھا۔ رات کو ماہرہ نے پوچھا، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ وہ قاتل تھا؟ عہد نے مختصر جواب دیا، اس کی آنکھیں، صرف آنکھیں دیکھ کر۔ قاتل کی نظریں ہمیشہ شکار پر ہوتی ہیں۔ ماہرہ خاموش رہ گئی۔ اگلے چند دن نسبتاً پرسکون گزرے، مگر دوسری طرف کمال شاہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے میز پر ہاتھ مار کر کہا، ایک محافظ نے میرے سارے منصوبے ناکام کر دیے۔ اس کے آدمیوں میں سے ایک بولا، سر پہلے عہد خان کو راستے سے ہٹانا ہوگا۔ کمال شاہ کی آنکھوں میں خطرناک چمک آ گئی۔ اب کھیل صرف ماہرہ کا نہیں رہا، اب شکار عہد خان بھی ہے۔ اسی رات عہد اپنے فلیٹ واپس جا رہا تھا۔ سڑک سنسان تھی۔ اچانک 4 گاڑیاں اس کے گرد آ کر رک گئیں۔ 10 سے زیادہ مسلح افراد باہر نکل آئے۔ ان کے ہاتھوں میں جدید ہتھیار تھے۔ ایک شخص بولا، عہد خان، آج تمہاری آخری رات ہے۔ عہد نے آہستہ سے اپنی کوٹ کی آستین سیدھی کی۔ اس کے چہرے پر خوف کا ایک بھی نشان نہیں تھا۔ وہ صرف ایک جملہ بولا، غلطی تم نے یہ کی ہے کہ مجھے اکیلا سمجھ لیا۔ یہ سنتے ہی اندھیرے میں کسی کے قدموں کی آواز گونجی، اور اگلے ہی لمحے گولی چلنے کی آواز پورے علاقے میں پھیل گئی۔ گولی چلنے کی آواز سن کر پورا علاقہ لرز اٹھا۔ عہد خان نے پلک جھپکنے سے پہلے ہی ایک گاڑی کے پیچھے پوزیشن لے لی۔ حملہ آور مسلسل فائرنگ کر رہے تھے، مگر عہد کے چہرے پر خوف کا کوئی نشان نہیں تھا۔ وہ خاموشی سے ہر حرکت کا جائزہ لے رہا تھا۔ ایک حملہ آور اس کی طرف بڑھا، لیکن عہد نے بجلی کی سی تیزی سے اس کا ہاتھ مروڑا، پستول چھین لیا اور اسے زمین پر گرا دیا۔ باقی افراد نے ایک ساتھ گولیاں چلانا شروع کر دیں، مگر عہد ہر وار سے خود کو بچاتا رہا۔ چند لمحوں میں 2 حملہ آور زخمی ہو چکے تھے، جبکہ باقی پیچھے ہٹنے لگے۔ اتنے میں پولیس کی گاڑیوں کے سائرن گونجنے لگے۔ حملہ آور اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ عہد نے زخمی شخص کی کالر پکڑی اور سخت لہجے میں پوچھا، کس نے بھیجا ہے تمہیں؟ زخمی شخص نے خون تھوکتے ہوئے صرف ایک لفظ کہا، کمال۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بتاتا، دوڑ کھڑی ایک گاڑی سے چلنے والی گولی سیدھی اس کے سینے میں لگی اور وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ عہد نے فوراً اس سمت دیکھا، مگر قاتل گاڑی تیزی سے غائب ہو چکی تھی۔ اگلی صبح وہ سیدھا عبد الرحمان کے گھر پہنچا۔ ماہرہ ناشتے کی میز پر بیٹھی تھی۔ عہد نے مختصر انداز میں کہا، اب خطرہ پہلے سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ ماہرہ نے بے پرواہی سے جواب دیا، میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ عہد نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ڈرنا ضروری نہیں، لیکن محتاط رہنا ضروری ہے۔ عبد الرحمان نے دونوں کی بات سنی اور فیصلہ سنایا، آج سے ماہرہ اکیلے کہیں نہیں جائے گی۔ ماہرہ نے احتجاج کرنا چاہا، مگر اس بار کسی نے اس کی بات نہیں سنی۔ اسی دن کمپنی میں ایک اہم معاہدے پر دستخط ہونے تھے۔ حال مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ عہد ہر شخص پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اچانک اس کی نظر ایک نوجوان پر پڑی جو بار بار اپنی جیکٹ کو ہاتھ لگا رہا تھا۔ عہد آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ قریب پہنچا، نوجوان نے جیکٹ کے اندر سے ریموٹ نکال لیا۔ عہد نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس پر چھلانگ لگا دی۔ ریموٹ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔
सिक्योरिटी ने फौरन इसे काबू कर लिया। तफ्तीश पर मालूम हुआ कि इमारत में पहले ही धमाका खेज मवाद नस्ब किया जा चुका था। अहद ने पूरा फ्लोर खाली करवा दिया। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने चंद मिनट बाद बम नाकारा बना दिया। अगर सिर्फ 1 मिनट की भी ताखीर होती तो दर्जनों जानें ज़ाय हो सकती थीं। माहिरा पहली बार अंदर से हल गई। इसने आहिस्ता से कहा, अगर तुम ना होते तो। अहद ने बात मुकम्मल नहीं होने दी। मेरी जिम्मेदारी है कि आप महफूज रहें। इसी दौरान कमाल शाह अपने खुफिया ठिकाने पर बैठा गुस्से में सब कुछ तोड़ रहा था। इसने अपने आदमियों से कहा, अहद खान को ताकत से नहीं हरा सकते, अब इसकी कमजोरी तलाश करो। एक आदमी बोला, सर इसकी कोई फैमिली नहीं, कोई दोस्त नहीं, वो हमेशा अकेला रहता है। कमाल शाह मुस्कुराया, हर इंसान की कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है, और मैं वो कमजोरी ढूंढ निकालूंगा। उधर रात गए अहद अपनी मेज पर पुरानी फाइलें देख रहा था। एक तस्वीर उसके हाथ में आई। तस्वीर में एक खुशहाल खानदान था। अहद ने खामोशी से तस्वीर बंद की और आंखें बंद कर ले। वाज़ेह था कि इसकी जिंदगी में भी कोई ऐसा राज छुपा हुआ था जिसके बारे में अभी कोई नहीं जानता था। इसी लम्हे इसका फोन बजा। दूसरी तरफ से सिर्फ एक आवाज आई, अगर माहिरा रहमान को जिंदा देखना चाहते हो तो कल रात 12 बजे अकेले पुराने गुदाम पहुंच जाना। काल फौरन मुनक़ते हो गई। अहद ने फोन जेब में रखा, अपनी बंदूक उठ। मुहाफिज किस्त 1 हिस्सा अव्वल। शहर की सबसे बड़ी कारोबारी सल्तनत रहमान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का नाम हर ज़बान पर था। इस कंपनी की बुनियाद हाजी अब्दुर्रहमान ने रखी थी, लेकिन अब उम्र के आखिरी हिस्से में पहुंचने के बाद वो ज्यादातर जिम्मेदारियां अपनी इकलौती बेटी माहिरा रहमान के हवाले कर चुके थे। सिर्फ 28 साल की उम्र में माहिरा ने वो मकाम हासिल कर लिया था जहां पहुंचने के लिए लोगों को पूरी जिंदगी लग जाती है। वो न सिर्फ ज़हीन थी बल्कि फैसले करने में बेहद मजबूत भी थी। कंपनी का हर मुलाजिम इसकी इज्जत करता था, जबकि कारोबारी दुनिया के बड़े बड़े लोग इसके नाम से मोहतात रहते थे। माहिरा के 3 बड़े भाई थे। सब अपने अपने शबों में मसरूफ थे। एक अमेरिका में कंपनी की ब्रांच संभाल रहा था, दूसरा बरतानिया में नए मंसूबों पर काम कर रहा था और तीसरा दुबई में सरमायाकारी के मामलात देखता था। तीनों अपनी बहन से मोहब्बत तो बहुत करते थे, मगर जरूरत के वक्त इसके साथ मौजूद नहीं रह सकते थे। उधर शहर में एक और ताकत भी मौजूद थी। एक ऐसा शख्स जिसकी नजरें अब्दुर्रहमान की दौलत पर थीं। इसका नाम कमाल शाह था। कमाल शाह एक खतरनाक माफिया लीडर था जो कानूनी कारोबार की आड़ में गैर कानूनी सरगर्मियां चलाता था। कई बार इसने रहमान ग्रुप को खरीदने की कोशिश की, मगर हर बार माहिरा ने इसकी पेशकश ठुकरा दी। इसी दिन से कमाल शाह ने फैसला कर लिया कि अगर कंपनी खरीद नहीं सकता तो उसे तबाह जरूर करेगा। एक शाम माहिरा अपनी गाड़ी में कंपनी से घर वापस जा रही थी। सड़क पर ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही थी कि अचानक एक तेज रफ्तार ट्रक इसकी गाड़ी की तरफ बढ़ा। ड्राइवर ने ब्रेक लगाई, मगर देर हो चुकी थी। जोरदार टक्कर हुई। गाड़ी कई फुट दूर जा गिरी। लोग चीखते हुए दौड़े, लेकिन खुशकिस्मती से गाड़ी बुलेट प्रूफ होने की वजह से माहिरा मामूली जख्मी हुई। पुलिस ने इसे हादसा करार दिया, मगर अब्दुर्रहमान समझ गए कि यह हादसा नहीं, कत्ल की कोशिश थी। यह पहला हमला नहीं था। कभी ब्रेक फेल हो जाती, कभी दफ्तर में धमाके की झूठी इत्तिला मिलती, कभी किसी मीटिंग के दौरान मुसल्लह अफराद नजर आते। हर बार माहिरा बच जाती, मगर दुश्मन हर बार पहले से ज्यादा खतरनाक मंसूबा बनाकर आता। एक रात अब्दुर्रहमान अपने कमरे में बैठे थे। उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कुन उनके सामने पुलिस के एक आला अफसर की फाइल खिली हुई थी। तस्वीर में एक लंबा चौड़े कंधों वाला शख्स खड़ा था। गहरी आंखें, खामोश चेहरा, चेहरे पर कोई जज्बात नहीं। नाम लिखा था, इंस्पेक्टर अहद खान। नीचे सिर्फ एक जुमला दर्ज था, जहां अहद खान पहुंच जाए वहां मुजरिम ज्यादा देर जिंदा नहीं रहते। अब्दुर्रहमान ने फौरन फोन उठाया। अगली सुबह कंपनी के हेड ऑफिस के बाहर एक सिया रंग की गाड़ी आकर रुकी। दरवाजा खुला। काले लिबास में एक शख्स बाहर निकला। कद 6 फुट से ज्यादा, तेज नजरें, हाथ में सिर्फ एक छोटा सा बैग। वो बगैर किसी से बात किए सीधा अंदर दाखिल हो गया। इस्तकबालिया पर मौजूद मुलाजमीन इसे देखते ही खामोश हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे इसके अंदर आने से पूरे माहौल का रंग बदल गया हो। वो सीधा अब्दुर्रहमान के दफ्तर में पहुंचा। सर, इंस्पेक्टर अहद खान हाजिर है। अब्दुर्रहमान ने हाथ मिलाया। आज से अब सिर्फ पुलिस अफसर नहीं, मेरी बेटी के मुहाफिज भी हैं। अहद ने मुख्तसर जवाब दिया, जब तक मैं जिंदा हूं अब की बेटी को कोई हाथ नहीं लगा सकता।
इसी वक्त माहिरा दफ्तर में दाखिल हुई। इसने हैरत से अहद को देखा। ये कौन है? अब्दुर्रहमान ने मुस्करा कर कहा, तुम्हारे नए चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर। माहिरा फौरन बोली, मुझे किसी मुहाफिज की जरूरत नहीं। अहद खामोश खड़ा रहा। अब्दुर्रहमान ने सख्त लहजे में कहा, ये फैसला मैंने किया है। माहिरा नाराज होकर बाहर निकल गई। अहद भी इसके पीछे चल पड़ा। आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि अब यही मेरी ड्यूटी है। अगर मैं मना करूं? फिर भी। माहिरा ने पहली बार किसी को इस अंदाज में जवाब देते देखा था। वो खामोश हो गई। चंद दिन गुजरे। अहद हर वक्त माहिरा के साथ रहता। दफ्तर, मीटिंग, सफर, हता के घर के बाहर भी इसकी नज़र हर चीज पर होती। वो बहुत कम बोलता था, मगर हर लम्हा इर्दगिर्द के माहौल का जायजा लेता रहता। एक दिन कंपनी में एक बड़ी सरमायाकारी की मीटिंग थी। मुल्क भर के सरमायाकार मौजूद थे। मीटिंग शुरू होने ही वाली थी कि अहद की नज़र एक वेटर पर पड़ी। वेटर की चाल आम मुलाजमीन जैसी नहीं थी। अहद ने फौरन महसूस किया कि कुछ गलत है। अचानक इस वेटर ने जेब से पिस्तौल निकाल लिया। पूरा हाल चीखों से गूंज उठा, मगर गोली चलने से पहले ही अहद बिजली की रफ्तार से इस पर झपटा। सिर्फ चंद सेकंड में हमला आवर जमीन पर था। पिस्तौल दूर जा गिरा। सिक्योरिटी ने इसे गिरफ्तार कर लिया। सब हैरान थे। अगर अहद एक लम्हा भी देर कर देता तो आज माहिरा जिंदा ना होती। इस दिन पहली बार माहिरा ने अहद को गौर से देखा। वो वाकई आम इंसान नहीं था। रात को माहिरा ने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला कि वो कातिल था? अहद ने मुख्तसर जवाब दिया, इसकी आंखें। सिर्फ आंखें देखकर? कातिल की नजरें हमेशा शिकार पर होती है। माहिरा खामोश रह गई। अगले चंद दिन निस्बतन पुरसुकून गुजरे, मगर दूसरी तरफ कमाल शाह गुस्से से पागल हो रहा था। इसने मेज पर हाथ मार कर कहा, एक मुहाफिज ने मेरे सारे मंसूबे नाकाम कर दिए। इसके आदमियों में से एक बोला, सर पहले अहद खान को रास्ते से हटाना होगा। कमाल शाह की आंखों में खतरनाक चमक आ गई। अब खेल सिर्फ माहिरा का नहीं रहा, अब शिकार अहद खान भी है। इसी रात अहद अपने फ्लैट वापस जा रहा था। सड़क सुनसान थी। अचानक 4 गाड़ियां उसके गिर्द आकर रुक गईं। 10 से ज्यादा मुसल्लाह अफराद बाहर निकल आए। उनके हाथों में जदीद हथियार थे। एक शख्स बोला, अहद खान, आज तुम्हारी आखिरी रात है। अहद ने आहिस्ता से अपनी कोट की आस्तीन सीधी की। इसके चेहरे पर खौफ का एक भी निशान नहीं था। वो सिर्फ एक जुमला बोला, गलती तुमने ये की है कि मुझे अकेला समझ लिया। ये सुनते ही अंधेरे में किसी के कदमों की आवाज गूंजी, और अगले ही लम्हे गोली चलने की आवाज पूरे इलाके में फैल गई। गोली चलने की आवाज सुनकर पूरा इलाका लरज उठा। अहद खान ने पलक झपकने से पहले ही एक गाड़ी के पीछे पोजीशन ले ली। हमला आवर मुसलसल फायरिंग कर रहे थे, मगर अहद के चेहरे पर खौफ का कोई निशान नहीं था। वो खामोशी से हर हरकत का जायजा ले रहा था। एक हमला आवर उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन अहद ने बिजली की सी तेजी से इसका हाथ मरोड़ा, पिस्तौल छीन लिया और इसे जमीन पर गिरा दिया। बाकी अफराद ने एक साथ गोलियां चिल्लाना शुरू कर दी, मगर अहद हर वार से खुद को बचाता रहा। चंद लम्हों में 2 हमला आवर जख्मी हो चुके थे, जबकि बाकी पीछे हटने लगे। इतने में पुलिस की गाड़ियों के सायरन गूंजने लगे। हमला आवर अपने साथियों को छोड़कर अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। अहद ने जख्मी शख्स की कालर पकड़ी और सख्त लहजे में पूछा, किसने भेजा है तुम्हें? जख्मी शख्स ने खून थूकते हुए सिर्फ एक लफ्ज कहा, कमाल। इससे पहले कि वो मजीद कुछ बताता, दौड़ खड़ी एक गाड़ी से चलने वाली गोली सीधी उसके सीने में लगी और वो मौके पर ही दम तोड़ गया। अहद ने फौरन इस समत देखा, मगर कातिल गाड़ी तेजी से गायब हो चुकी थी। अगली सुबह वो सीधा अब्दुर्रहमान के घर पहुंचा। माहिरा नाश्ते की मेज पर बैठी थी। अहद ने मुख्तसर अंदाज में कहा, अब खतरा पहले से ज्यादा बढ़ चुका है। माहिरा ने बेपरवाही से जवाब दिया,
میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ احد نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ڈرنا ضروری نہیں، لیکن محتاط رہنا ضروری ہے۔ عبد الرحمن نے دونوں کی بات سنی اور فیصلہ سنایا۔ آج سے ماہرہ اکیلے کہیں نہیں جائے گی۔ ماہرہ نے احتجاج کرنا چاہا مگر اس بار کسی نے اس کی بات نہیں سنی۔ اسی دن کمپنی میں ایک اہم معاہدے پر دستخط ہونے تھے۔ حال مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ احد ہر شخص پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ اچانک اس کی نظر ایک نوجوان پر پڑی جو بار بار اپنی جیکٹ کو ہاتھ لگا رہا تھا۔ احد آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ قریب پہنچا نوجوان نے جیکٹ کے اندر سے ریموٹ نکال لیا۔ احد نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس پر چھلانگ لگا دی۔ ریموٹ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ سیکیورٹی نے فوراً اسے قابو کر لیا۔ تفتیش پر معلوم ہوا کہ عمارت میں پہلے ہی دھماکہ خیز مواد نصب کیا جا چکا تھا۔ احد نے پورا فلور خالی کروا دیا۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ نے چند منٹ بعد بم ناکارہ بنا دیا۔ اگر صرف 1 منٹ کی بھی تاخیر ہوتی تو درجنوں جانیں ضائع ہو سکتی تھیں۔ ماہرہ پہلی بار اندر سے ہل گئی۔ اس نے آہستہ سے کہا، اگر تم نہ ہوتے تو۔ احد نے بات مکمل نہیں ہونے دی۔ میری ذمہ داری ہے کہ آپ محفوظ رہیں۔ اسی دوران کمال شاہ اپنے خفیہ ٹھکانے پر بیٹھا غصے میں سب کچھ توڑ رہا تھا۔ اس نے اپنے آدمیوں سے کہا، احد خان کو طاقت سے نہیں ہرا سکتے، اب اس کی کمزوری تلاش کرو۔ ایک آدمی بولا، سر اس کی کوئی فیملی نہیں، کوئی دوست نہیں، وہ ہمیشہ اکیلا رہتا ہے۔ کمال شاہ مسکرایا، ہر انسان کی کوئی نہ کوئی کمزوری ضرور ہوتی ہے، اور میں وہ کمزوری ڈھونڈ نکالوں گا۔ ادھر رات گئے احد اپنی میز پر پرانی فائلیں دیکھ رہا تھا۔ ایک تصویر اس کے ہاتھ میں آئی۔ تصویر میں ایک خوشحال خاندان تھا۔ احد نے خاموشی سے تصویر بند کی اور آنکھیں بند کر لیں۔ واضح تھا کہ اس کی زندگی میں بھی کوئی ایسا راز چھپا ہوا تھا جس کے بارے میں ابھی کوئی نہیں جانتا تھا۔ اسی لمحے اس کا فون بجا۔ دوسری طرف سے صرف ایک آواز آئی، اگر ماہرہ رحمان کو زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو کل رات 12 بجے اکیلے پرانے گودام پہنچ جانا۔ کال فوراً منقطع ہو گئی۔ احد نے فون جیب میں رکھا، اپنی بندوق محافظ قسط 1 حصہ اول۔ شہر کی سب سے بڑی کاروباری سلطنت رحمان گروپ آف انڈسٹریز کا نام ہر زبان پر تھا۔ اس کمپنی کی بنیاد حاجی عبد الرحمان نے رکھی تھی، لیکن اب عمر کے آخری حصے میں پہنچنے کے بعد وہ زیادہ تر ذمہ داریاں اپنی اکلوتی بیٹی ماہرہ رحمان کے حوالے کر چکے تھے۔ صرف 28 سال کی عمر میں ماہرہ نے وہ مقام حاصل کر لیا تھا جہاں پہنچنے کے لیے لوگوں کو پوری زندگی لگ جاتی ہے۔ وہ نہ صرف ذہین تھی بلکہ فیصلے کرنے میں بے حد مضبوط بھی تھی۔ کمپنی کا ہر ملازم اس کی عزت کرتا تھا، جبکہ کاروباری دنیا کے بڑے بڑے لوگ اس کے نام سے محتاط رہتے تھے۔ ماہرہ کے 3 بڑے بھائی تھے، سب اپنے اپنے شعبوں میں مصروف تھے۔ ایک امریکہ میں کمپنی کی برانچ سنبھال رہا تھا، دوسرا برطانیہ میں نئے منصوبوں پر کام کر رہا تھا، اور تیسرا دبئی میں سرمایہ کاری کے معاملات دیکھتا تھا۔ تینوں اپنی بہن سے محبت تو بہت کرتے تھے مگر ضرورت کے وقت اس کے ساتھ موجود نہیں رہ سکتے تھے۔ ادھر شہر میں ایک اور طاقت بھی موجود تھی، ایک ایسا شخص جس کی نظریں عبد الرحمان کی دولت پر تھیں۔ اس کا نام کمال شاہ تھا۔ کمال شاہ ایک خطرناک مافیا لیڈر تھا جو قانونی کاروبار کی آڑ میں غیر قانونی سرگرمیاں چلاتا تھا۔ کئی بار اس نے رحمان گروپ کو خریدنے کی کوشش کی مگر ہر بار ماہرہ نے اس کی پیشکش ٹھکرا دی۔ اسی دن سے کمال شاہ نے فیصلہ کر لیا کہ اگر کمپنی خرید نہیں سکتا تو اسے تباہ ضرور کرے گا۔ ایک شام ماہرہ اپنی گاڑی میں کمپنی سے گھر واپس جا رہی تھی۔ سڑک پر ٹریفک معمول کے مطابق چل رہی تھی کہ اچانک ایک تیز رفتار ٹرک اس کی گاڑی کی طرف بڑھا۔ ڈرائیور نے بریک لگائی مگر دیر ہو چکی تھی۔ زوردار ٹکر ہوئی، گاڑی کئی فٹ دور جا گری۔ لوگ چیختے ہوئے دوڑے، لیکن خوش قسمتی سے گاڑی بلٹ پروف ہونے کی وجہ سے ماہرہ معمولی زخمی ہوئی۔ پولیس نے اسے حادثہ قرار دیا مگر عبد الرحمان سمجھ گئے کہ یہ حادثہ نہیں، قتل کی کوشش تھی۔ یہ پہلا حملہ نہیں تھا۔ کبھی بریک فیل ہو جاتی، کبھی دفتر میں دھماکے کی جھوٹی اطلاع ملتی، کبھی کسی میٹنگ کے دوران مسلح افراد نظر آتے۔ ہر بار ماہرہ بچ جاتی مگر دشمن ہر بار پہلے سے زیادہ خطرناک منصوبہ بنا کر آتا۔ ایک رات عبد الرحمان اپنے کمرے میں بیٹھے تھے۔ ان کے سامنے پولیس کے ایک اعلیٰ افسر کی فائل کھلی ہوئی تھی۔ تصویر میں ایک لمبا چوڑے کن ان کے سامنے پولیس کے ایک اعلیٰ افسر کی فائل کھلی ہوئی تھی۔ تصویر میں ایک لمبا چوڑے کندھوں والا شخص کھڑا تھا، گہری آنکھیں، خاموش چہرہ، چہرے پر کوئی جذبات نہیں۔ نام لکھا تھا انسپکٹر احد خان۔ نیچے صرف ایک جملہ درج تھا، جہاں احد خان پہنچ جائے وہاں مجرم زیادہ دیر زندہ نہیں رہتے۔
عبد الرحمان نے فوراً فون اٹھایا۔ اگلی صبح کمپنی کے ہیڈ آفس کے باہر ایک سیاہ رنگ کی گاڑی آ کر رکی۔ دروازہ کھلا۔ کالے لباس میں ایک شخص باہر نکلا۔ قد 6 فٹ سے زیادہ، تیز نظریں، ہاتھ میں صرف ایک چھوٹا سا بیگ۔ وہ بغیر کسی سے بات کیے سیدھا اندر داخل ہو گیا۔ استقبالیہ پر موجود ملازمین اسے دیکھتے ہی خاموش ہو گئے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے اندر آنے سے پورے ماحول کا رنگ بدل گیا ہو۔ وہ سیدھا عبد الرحمان کے دفتر میں پہنچا۔ سر انسپکٹر احد خان حاضر ہے۔ عبد الرحمان نے ہاتھ ملایا۔ آج سے اب صرف پولیس افسر نہیں، میری بیٹی کے محافظ بھی ہیں۔ احد نے مختصر جواب دیا۔ جب تک میں زندہ ہوں آپ کی بیٹی کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اسی وقت ماہرہ دفتر میں داخل ہوئی۔ اس نے حیرت سے احد کو دیکھا۔ یہ کون ہے؟ عبد الرحمان نے مسکرا کر کہا، تمہارے نئے چیف سیکیورٹی آفیسر۔ ماہرہ فوراً بولی، مجھے کسی محافظ کی ضرورت نہیں۔ احد خاموش کھڑا رہا۔ عبد الرحمان نے سخت لہجے میں کہا، یہ فیصلہ میں نے کیا ہے۔ ماہرہ ناراض ہو کر باہر نکل گئی۔ احد بھی اس کے پیچھے چل پڑا۔ آپ میرے پیچھے کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ اب یہی میری ڈیوٹی ہے۔ اگر میں منع کروں؟ پھر بھی۔ ماہرہ نے پہلی بار کسی کو اس انداز میں جواب دیتے دیکھا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی۔ چند دن گزرے۔ احد ہر وقت ماہرہ کے ساتھ رہتا۔ دفتر، میٹنگ، سفر، حتیٰ کہ گھر کے باہر بھی اس کی نظر ہر چیز پر ہوتی۔ وہ بہت کم بولتا تھا، مگر ہر لمحہ ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لیتا رہتا۔ ایک دن کمپنی میں ایک بڑی سرمایہ کاری کی میٹنگ تھی۔ ملک بھر کے سرمایہ کار موجود تھے۔ میٹنگ شروع ہونے ہی والی تھی کہ احد کی نظر ایک ویٹر پر پڑی۔ ویٹر کی چال عام ملازمین جیسی نہیں تھی۔ احد نے فوراً محسوس کیا کہ کچھ غلط ہے۔ اچانک اس ویٹر نے جیب سے پستول نکال لیا۔ پورا حال چیخوں سے گونج اٹھا، مگر گولی چلنے سے پہلے ہی احد بجلی کی رفتار سے اس پر جھپٹا۔ صرف چند سیکنڈ میں حملہ آور زمین پر تھا۔ پستول دور جا گرا۔ سیکیورٹی نے اسے گرفتار کر لیا۔ سب حیران تھے۔ اگر احد ایک لمحہ بھی دیر کر دیتا تو آج ماہرہ زندہ نہ ہوتی۔ اس دن پہلی بار ماہرہ نے احد کو غور سے دیکھا۔ وہ واقعی عام انسان نہیں تھا۔ رات کو ماہرہ نے پوچھا، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ وہ قاتل تھا؟ احد نے مختصر جواب دیا، اس کی آنکھیں۔ صرف آنکھیں دیکھ کر؟ قاتل کی نظریں ہمیشہ شکار پر ہوتی ہیں۔ ماہرہ خاموش رہ گئی۔ اگلے چند دن نسبتاً پرسکون گزرے، مگر دوسری طرف کمال شاہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے میز پر ہاتھ مار کر کہا، ایک محافظ نے میرے سارے منصوبے ناکام کر دیے۔ اس کے آدمیوں میں سے ایک بولا، سر پہلے احد خان کو راستے سے ہٹانا ہوگا۔ کمال شاہ کی آنکھوں میں خطرناک چمک آ گئی۔ اب کھیل صرف ماہرہ کا نہیں رہا، اب شکار احد خان بھی ہے۔ اسی رات احد اپنے فلیٹ واپس جا رہا تھا۔ سڑک سنسان تھی۔ اچانک 4 گاڑیاں اس کے گرد آ کر رک گئیں۔ 10 سے زیادہ مسلح افراد باہر نکل آئے۔ ان کے ہاتھوں میں جدید ہتھیار تھے۔ ایک شخص